अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ क़ारी मोहम्मद बिनियामीन और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल रूहानी नशरियात। नाज़रीन, आज का हमारा सूरत कौसर का एक शानदार अमल है और ये अमल उन दोस्तों के लिए बेहतरीन तोहफ़ा साबित होने वाला है जो माली मुश्किलात का शिकार हैं, जो रिज़्क़ की तंगी की वजह से परेशान रहते हैं, जो ये कहते हैं कि हमारी तनख्वाह महीना ख़त्म होने से पहले ख़त्म हो जाती है, जो ये कहते हैं कि हम लाखों रुपया कारोबार से कमाते हैं, लाखों रुपया हमारे घर में आता है, पैसा आता हुआ नज़र आता है, लेकिन पैसा कहाँ जा रहा है इसकी कोई समझ नहीं आती। यानी माल में हरकत बरकत ही कोई नहीं है। तो नाज़रीन, इन तमाम परेशानियों का हल जानने के लिए हमारी ये वीडियो आखिर तक देखिएगा, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, रिज़्क़ तो जो इंसान का मुक़द्दर होता है, इंसान को वही मिलता है। अल्लाह ने जो लिखा है आपके मुक़द्दर में आपको वही मिलेगा। लेकिन अगर हम वजीफ़े करते हैं, हमारे माल में ज़्यादती हो जाए, माल ज़्यादा हो जाएगा, माल में बरकत आ जाएगी, बढ़ जाएगा, तो फिर इसका क्या मतलब हुआ कि फिर वज़ाइफ़ का फ़ायदा क्या हुआ अगर मिलना वही है जो अल्लाह ने मुक़द्दर में लिखा है। तो नाज़रीन, इसकी एक छोटी सी मिसाल है कि आपने घर में मुर्गी पाली हुई है, आप मुर्गी को दाना दुनका डालते हैं, एक तरफ आपने दाना फेंका, मुर्गी भाग के उस तरफ गई, जाके खा लिया, फिर आपने इस तरफ दाने को फेंका, मुर्गी भाग के इस तरफ आई, दाने को खा लिया, फिर पीछे की तरफ फेंका, मुर्गी भाग के पीछे गई, खा लिया। अलगरज जिस तरफ आप दाने को फेंकेंगे मुर्गी भाग भाग के खाएगी, खा तो लेगी, खाना अपना मुक़द्दर है मुर्गी ने, लेकिन मुशक्क़त के साथ खाएगी, भाग भाग के उसको अपना मुक़द्दर इकट्ठा करना पड़ेगा। और अगर वही दाना उसका आप उसके सामने डाल दें, इकट्ठे रख करके रख दें, तो खा उसने फिर भी लेना है, लेकिन आसानी के साथ खाएगी। अगर आप वज़ाइफ़ करते हैं तो वज़ाइफ़ करने का फ़ायदा ये होगा कि जो माली मुश्किलात आपकी हैं, अल्लाह आपको अपने कुरान की बरकत के सदक़े से उन मुश्किलात से छुटकारा दे के आपके रिज़्क़ में जितनी भी तंगियां हैं, परेशानियां हैं, उनको ख़त्म कर देगा। आपका रिज़्क़ इकट्ठा हो जाएगा। अल्लाह इज़्ज़त के साथ एक जगह से आपको रिज़्क़ देगा और इज़्ज़त के साथ, सुकून के साथ आप रिज़्क़ हलाल कमा सकेंगे, अपने घर को पाल सकेंगे, अपने बीवी बच्चों को खिला सकेंगे। तो नाज़रीन, आज का हमारा अमल कुछ इस तरह का है कि अगर आप भी इन मुश्किलात का शिकार हैं तो आप इस अमल को करें। इंशाल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ में जितनी भी परेशानियां आ रही हैं उनको ख़त्म कर देगा, जितनी भी बेबरकतियाँ आ रही हैं अल्लाह उनको भी ख़त्म कर देगा। अमल जानने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को दबाना मत भूलें कि आने वाली तमाम अपडेट्स आप तक बर वक़्त पहुँचती रहें। नाज़रीन, हम चलते हैं अपने अमल की तरफ। इस अमल के लिए आपको जो चीज़ें दरकार हैं उनमें से सबसे पहले आपने मौजूदा करेंसी, अगर आप पाकिस्तानी हैं तो आपके पास पाकिस्तानी रुपए होने चाहिए, और अगर आप किसी दूसरे मुल्क में रहने वाले हैं तो मौजूदा करेंसी जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं उस करेंसी में से आप 10 रुपये ले लें, आप 20 रुपये ले लें, आप 50 रुपये ले लें, आप 100 रुपये का नोट ले लें, 500 का नोट ले लें। आपने वो नोट लेके अपने सामने रख लेना है। ये 3 दिन का अमल है नाज़रीन, इसमें आपने नागा नहीं करना, इसमें वक़्त की कैद नहीं है कि एक ही वक़्त में आपने बैठ के अगर आज फ़जर के बाद किया है तो कल भी ज़रूरी है फ़जर के बाद ही करें, परसों भी फ़जर के बाद ही करें, ऐसी बात नहीं है। जब आपको वक़्त मिले, जब आप फ्री हों, जब आप तसल्ली के साथ, सुकून के साथ ये अमल कर सकें कि आपको डिस्टर्ब करने वाला कोई ना हो, उस वक़्त में आप ये अमल कर सकते हैं। तो 3 दिन का ये अमल है। इसके लिए सबसे पहले आपको एक नोट चाहिए होगा जिसको आपने दम करना है। इसका तरीका ये है कि नोट को अपने सामने रखें और 3 मरतबा आपने दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। उसके बाद आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अअतैनाकल कौसर फस्सल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर, इस तरह आपने पढ़ना है। और कुरान पाक आपके सामने खुला होना चाहिए, कुरान पाक आपके सामने खुला हो, ऊपर से देख के उंगली रख के इस तरह आप पढ़ते जाएं, इन्ना अअतैनाकल कौसर फस्सल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। उंगली को साथ में चलाते जाइएगा, नज़र आपके कुरान पाक के ऊपर हो। आपने इस तरह 121 मरतबा सूरत कौसर की तिलावत करनी है। हर बार बिस्मिल्लाह आपने साथ मिलानी है, बिस्मिल्लाह के साथ आपने पढ़नी है। और उसके बाद आपने 3 मरतबा फिर दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है।
پڑھنے کے بعد آپ اللہ رب العزت سے دعا کریں کہ اللہ اس کلام مقدس کی برکت سے میرے رزق کے اندر برکت عطا فرما دے۔ جتنی بھی مالی پریشانیاں آ رہی ہیں، جتنی بھی مشکلات کا میں سامنا کر رہا ہوں، اے اللہ مشکلات کو ٹالنے والی تیری ذات ہے، اپنے مقدس کلام کے صدقے سے میری مشکلات کو دور کر دے۔ آپ اس طرح دعا کریں، اور جو نوٹ آپ نے جس کا انتخاب کیا ہے، 10 روپے ہیں، 20 ہیں، 50 ہے، 100 ہے، 500 ہے، جس نوٹ کا آپ نے انتخاب کیا ہے اپنے سامنے رکھیں اور اس کے اوپر پھونک مار دیں، دم کر لیں اس نوٹ کو، اور اس نوٹ کو سنبھال کے اپنے گھر میں کسی محفوظ جگہ پہ رکھ دیں۔ کل جب آپ نے عمل کرنا ہے، دوسرے دن کا عمل آپ نے پہلے وضو کرنا ہے۔ وضو کرنے کے بعد اگر آپ غسل کر لیں عمل شروع کرنے سے پہلے ہی تو یہ بہت بہتر ہے، ورنہ آپ وضو کریں، اچھے کپڑے پہنیں، صاف کپڑے پہنیں، خوشبو لگائیں، پھر آپ جہاں پہ عمل کرنا چاہتے ہیں وہاں پہ بیٹھیں۔ پہلے دن آپ نے 121 مرتبہ سورۃ کوثر کی تلاوت کی تھی، دوسرے دن آپ نے 111 مرتبہ تلاوت کرنی ہے۔ طریقہ وہی ہوگا، 3 مرتبہ درود پاک اور اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر سورت کی تلاوت کریں گے، ہر مرتبہ بسم اللہ ساتھ ملائیں گے، اور آخر میں 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے، اور پھر آپ اللہ رب العزت سے اپنے رزق کی وسعت کے لیے، کشادگی کے لیے آپ دعا کریں گے، اور پھر آپ اس نوٹ کے اوپر دم کر لیں گے، پھونک مار کے آپ اس نوٹ کو رکھ لیں گے۔ ناظرین، تیسرے دن کا جو عمل ہے وہ عمل آپ نے سیم اسی طرح کرنا ہے، وضو کر کے، خوشبو لگا کے، آپ درود ابراہیمی پڑھ کے، قرآن پاک سامنے ہو، بسم اللہ پڑھ کے آپ سورت کی تلاوت شروع کریں، اور تیسرے دن آپ نے سورۃ کوثر کی تلاوت 101 مرتبہ کرنی ہے، اور اس کے بعد 3 مرتبہ درود پاک کی تلاوت کرنے کے بعد آپ پھر اللہ رب العزت سے گڑ گڑا کے دعا مانگیں۔ دعا مانگنے کے ساتھ ساتھ آپ صدقے کا بھی اہتمام کریں گے، حسب توفیق جو ہو سکے وہ صدقہ بھی آپ نکال کے رکھ لیں کہ میں یہ صدقہ اللہ کے راستے میں کسی غریب کو دوں گا، اور اس کے بعد آپ اس نوٹ کے اوپر پھونک مار لیں، نوٹ کو دم کر لیں۔ دم کرنے کے بعد اس نوٹ کو آپ اپنے گھر میں جس جگہ پہ پیسے رکھتے ہیں ان پیسوں والی جگہ پہ محفوظ کر کے رکھ لیں، یا اگر آپ اپنی پاکٹ میں پیسے رکھتے ہیں تو اپنے پرس میں اس نوٹ کو سنبھال کے رکھ لیں۔ اس نوٹ کو آپ نے استعمال نہیں کرنا، اس نوٹ کو برکت کے لیے اپنے پیسوں میں آپ نے رکھنا ہے، اور جب بھی آپ اپنے گھر سے نکلیں کوئی چیز خریدنے کے لیے سورۃ کوثر کی تلاوت کریں، کرنے کے بعد آپ اس نوٹ کو دم کر لیں، اپنے پرس کے اوپر پھونک مار لیں۔ کوئی چیز خریدیں، خریدنے کے بعد جب پیسے لیں واپس تو کم از کم 3 مرتبہ پڑھ کے سورۃ کوثر پیسے پھر اپنی جیب میں ڈالیں۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے پیسے آپ کی جیب سے ختم نہیں ہوں گے۔ جتنے پیسوں کی آپ کو ضرورت پڑے گی آپ سورۃ کوثر کی تلاوت کر کے اللہ سے دعا کریں، اللہ رب العزت غیب سے اتنے پیسوں کا انتظام فرما دیں گے، اور یہ بہت ہی لاجواب عمل ہے، بہت ہی با کمال عمل ہے۔ اس صورت کی برکات بہت ہیں، اگر آپ نے اس پر عمل کر لیا تو زندگی میں کبھی مالی مشکلات کا شکار نہیں ہو سکتے۔ ناظرین، صدقے کا ضرور اہتمام کیجیے گا۔ صدقہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ہزاروں کی تعداد میں دیں، آپ 10 روپے بھی صدقہ دے سکتے ہیں، آپ 20 روپے بھی دے سکتے ہیں، حسب استطاعت جو آپ کی جیب اجازت دیتی ہے اس کے مطابق آپ غریب کو صدقہ دیں۔ اور اس عمل کا ضروری پہلو ہے کہ آپ صدقے کا اہتمام کریں۔ انشاءاللہ صدقے کا اہتمام کرتے ہوئے آپ اس عمل کو مکمل کریں، اللہ رب العزت اپنے غیب کے خزانے کھول کے آپ کو ایسی جگہ سے اور اتنا رزق عطا کرے گا کہ آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا، اور آپ یہ کہنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ دینے والا جب بھی دیتا ہے چھپر پھاڑ کے۔ ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور جب آپ کو اس ویڈیو سے فائدہ ہو تو کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔